बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। इश्क जिंदा रहेगा, एक ऐसे हाफिज की दास्ताने इश्क जिसने नबीना होकर भी इश्क की मुराद पाली थी। सुबह के तकरीबन 10 बज रहे थे। मैं हस्बे मामूल अभी तक रोजमर्रा के कामकाज में मसरूफ था कि मेरे मोबाइल की घंटी बजने लगी थी। मैंने स्क्रीन पर निगाह डाली तो दूसरी तरफ मेरा भांजा कासम खान था। हेलो, मैंने मोबाइल कान से लगाते हुए कहा। मामू जी, वो कासम खान की लड़खड़ाती हुई आवाज मेरे कानों में सुनाई देने लगी थी। हाँ कासम खान बोलो भाई, खैर तो है। मैंने अपनी आवाज को मजीद ऊंचा करते हुए पूछा था। मामू जी वो अपने हाफिज जी। कासम खान, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? क्या हुआ हाफिज जी को? कुछ बताओ तो सही यार। मैं कासम खान के इस अंदाज से घबरा कर बोला था। हाफिज जी फोत हो गए हैं मामू जी, आप फौरन यहाँ आ जाइए। मामू जी, कासम खान ने तड़पते हुए मुझे इत्तला दी तो मैं चकरा कर जमीन पर बैठ गया था और मेरी आंखों के सामने यकदम ही अंधेरा छाने लगा। ये अलमनाक खबर गोया मुझ पर क़यामत बनकर टूटी थी और खड़ा रहना मेरे बस में नहीं रह गया था। मेरा छोटा बेटा जो सामने बैठा किताब पढ़ रहा था, इसने इस तरह अचानक मुझे जमीन पर बैठा देखा तो फौरन उठकर मुझे सहारा देते हुए चारपाई पर ला बिठाया था और अपनी माँ को पानी लाने के लिए आवाजें देने लगा। मेरी अचानक ये हालत देखकर मेरी पूरी फैमिली मेरे इर्द गिर्द इकट्ठी हो चुकी थी और मुझसे इस अचानक सदमे की वजह जानना चाह रही थी। पानी पीकर कुछ होश आया तो मैंने घर वालों को हाफिज जी की मौत के बारे में आगाह किया तो मेरे साथ साथ मेरी फैमिली भी उदास हो गई क्योंकि मेरी सारी फैमिली हाफिज जी से अच्छी तरह वाकिफ थी। कासिम की जगह कोई और ऐसी इत्तला देता तो हम कभी इसका यकीन न करते, लेकिन कासिम खान मेरा भांजा ही नहीं, हाफिज जी और मेरा एक खास और मुश्तरका दोस्त भी था। अभी पिछले दिनों तो मैं हाफिज जी से मिलकर आया था और अब फिर इसके पास जाने का सोच ही रहा कि इस अफसोसनाक खबर ने मुझसे मेरे हवास छीन लिए थे। बहरहाल मुझे अपने यार के आखिरी दीदार और मुलाकात के लिए जाना तो था, सो मैं दिल में दर्द लिए उसके सफर पे निकल पड़ा। मैं बामुश्किल हाफिज जी के इस छोटे से शहर में जा पहुंचा था जहां हाफिज जी की रिहाइश थी। हाफिज जी के मोहल्ले के सारे बाजार बंद हो चुके थे और लोग जोगदार जोग हाफिज जी के घर के सामने इकट्ठे हो रहे थे। तकरीबन पूरा शहर ही हाफिज जी के घर चला आया था। कासम खान दूर से ही मुझे देखते दौड़कर मेरे सीने से लाकर रोने लगा था। वो इस सदमे पर मुझसे ज्यादा पागल हुआ जा रहा था। इधर मेरा अपना कलेजा फटने को आ रहा था, लेकिन तकदीर का लिखा भला कौन टाल सकता था। एक दूसरे को सहारा देते हुए हम हाफिज जी की मैयत पर पहुंचे। हाफिज जी के घर वाले हमारे रिश्ते की अहमियत से खूब वाकिफ थे और हमें अपने बेटों की तरह चाहते थे। हाफिज की माँ हमें देखते ही ऊंचे ऊंचे बयान करने लगी थी। हाफिज, मेरे बच्चे उठो, देखो तो कौन आया है तुमसे मिलने। आज तुम हमसे क्यों रूठ गए हो? मेरे बच्चे, हमसे क्या खता हो गई है जो यूं हमसे रूठ कर हमेशा हमेशा के लिए हमें छोड़े जा रहे हो? फिर वो हमसे मुखातब हुई थी। मेरे बच्चों, अपने भाई को उठाओ ना, इसे कहो हमसे बात करेगी, हमसे क्यों रूठे जा रहा है? खुदाया, आज मुझ बदनसीब की आखिरी फरियाद मान ले, मेरे हाफिज को नई जिंदगी दे दे। ऐ खुदा, मैं आज के बाद तुमसे कभी कुछ और नहीं मांगूंगी, बस ये मेरी आखिरी दुआ कबूल कर ले। माँ की फरियाद अपनी जगह थी। मौत बड़ी ही जालिम है। ये माँ बाप बहन भाई यार दोस्त हर एक की फरियाद पर अपने कान और आंखें बंद कर लेती है। और फिर जब हाफिज जी का जनाजा उठाया गया तो लोग गम से इस कदर नडाल हो चुके थे। हाफिज जी की माँ और बहन के साथ साथ कई दूसरी खवातीन और मर्द हजरात भी जमीन पर गिर पड़े थे। मैंने और कासम खान ने अपनी जान से प्यारे दोस्त को अपने ही हाथों से कब्र में उतारा था और मनो मिट्टी ने हमेशा के लिए दफना दिया था और खाली हाथ लेकर शहर खामोशियां से लौट आए थे। हाफिज जी से पहली मुलाकात भी एक
ایک افسانوی منظر تھا۔ کرتے ہیں محبت سب ہی مگر ہر دل کو صلہ کب ملتا ہے، آتی ہیں بہاریں گلشن میں ہر پھول بلا کب کھلتا ہے۔ پاکستانی فلم تم سلامت رہو میں غلام علی کی گائی ہوئی یہ غزل دہرانے والے کی آواز میں اتنا سر اور کشش تھی کہ میں رات کے اس پہر انجانی جگہ پر بھی قدم اس آواز کی طرف اٹھانے پر مجبور ہو گیا تھا۔ نومبر کے ابتدائی دن تھے، ہلکی سی چاندنی تھی اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ رات کے 11 بجنے کو تھے، کسی بے چینی کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میرا میزبان قاسم خان نیند کے مزے لوٹ رہا تھا اور میں ڈیرے کے باہر کھڑی فصلوں میں چہل قدمی کر رہا تھا کہ یہ انتہائی سریلی اور درد بھری آواز میرے کانوں سے ٹکرائی تھی اور میرے قدم بے اختیار ساتھ والے ڈیرے سے آتی ہوئی اس آواز کی سمت اٹھنے لگے تھے۔ گاؤں سے ذرا دور اپنے اپنے کھیتوں میں رہنے والے یہ کسان آباد تھے اور قریب قریب چند ایک گھروں پر مشتمل یہ آبادی ڈیرے کہلاتی تھی۔ یہ کاشتکار لوگ بڑے مخلص، بڑے مہمان نواز لوگ ہوتے ہیں۔ مہمان کسی بھی ڈیرے کا ہو، یہ سبھی لوگ اسے اپنا مہمان تصور کرتے ہیں اور مہمان کی خدمت کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ کیونکہ قریب قریب کے رہنے والے ہوتے ہیں، اس لیے ایک دوسرے کے دکھ سکھ کے بھی سانجھے ہوتے ہیں، سادہ مگر دل کے مخلص ہوتے ہیں۔ میں اپنے بانجے قاسم خان کے شدید اصرار پر 2 سال بعد یہاں آیا تھا۔ قاسم خان بڑا مخلص اور با اخلاق نوجوان تھا، کیونکہ بچپن سے والد کا سایہ سر سے اٹھ گیا تھا اور ماں کے مرنے کے بعد اپنے پرایوں کی نفرتوں میں پلنے والا یہ نوجوان بڑی سخت جدوجہد اور مشکلوں سے اپنا کچھ مقام بنا پایا تھا۔ بڑا احساس دل تھا، کیونکہ خود دکھ اٹھائے تھے، لہٰذا دوسروں کے دکھوں سے خوب آگاہ رہتا تھا، ہر انسان کے کام آنے کی کوشش میں لگا رہتا تھا۔ لیکن اس کے اندر کا یتیم بچہ اب بھی پیار کا بھوکا تھا، وہ کسی کے ذرا سے خلوص و محبت پر جان تک قربان کرنے کو تیار ہو جاتا تھا۔ کئی ابن الوقت لوگ اس کے خلوص کا ناجائز فائدہ بھی اٹھا لیا کرتے تھے، پتہ چلنے کے باوجود وہ ایسے لوگوں کو کھلے دل سے معاف کر دیا کرتا تھا۔ وہ ادب کا بہت ذوق رکھتا تھا، ہم ماموں بانجا آپس میں بہت قریب تھے اور اپنے دکھ سکھ ایک دوسرے سے شیئر کرتے رہتے تھے۔ میں 2-3 دن کے لیے اس کے پاس رہنے آیا تھا، وہ باتیں کرتے کرتے سو گیا تھا، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی تو میں سگریٹ لگا کر باہر چہل قدمی کرنے لگا تھا کہ یہ سریلی آواز میرے کانوں میں پڑی تھی اور میں بے اختیار اس آواز کی سمت بڑھنے لگا تھا۔ میں اس پرکشش آواز کے بالکل قریب جا پہنچا تھا۔ ہلکی سی چاندنی میں مجھے ڈیرے کے 4 دیواری کے باہر کھلی جگہ پر 3 نوجوان بیٹھے دکھائی دینے لگے تھے، جن میں سے ایک نوجوان بڑی لگن اور سر سے گائے جا رہا تھا۔ میں نزدیک پہنچا تو ان نوجوانوں نے بھی میری آمد محسوس کر لی تھی اور میری طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ کون ہے بھائی اور اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ گانے والا خاموش ہو گیا تھا اور ایک نوجوان چارپائی سے اٹھ کر میری طرف آ گیا تھا۔ سامنے والے ڈیرے کا مہمان ہوں، بھائی قاسم خان کو تو آپ جانتے ہوں گے، اس کا ماموں ہوں۔ میں نے اپنا تعارف کروایا تو ان تینوں نوجوانوں نے بڑی محبت سے مجھ سے ہاتھ ملائے اور ایک چارپائی پر میرے بیٹھنے کے لیے خالی کر دی تھی۔ نیند نہیں آ رہی تھی، ادھر آپ کے ڈیرے میں سے گانے والے کی سریلی آواز میرے کانوں میں پڑی تو اس خوبصورت آواز کی کشش مجھے یہاں لے آئی ہے۔ میں نے اس وقت یہاں آنے کی وضاحت پیش کرتے ہوئے کہا تھا، آپ لوگ پریشان تو نہیں ہوئے میرے آنے سے؟ نہ جی نہ، ایسی بات نہ کریں جی، سات بسم اللہ جی آیا نو جی، پرونے تے اللہ دی رحمت ہوندے نے، تسی تے ساڈے اپنے ہی پرونے ہو، اور سناؤ جی سب ٹھیک ٹھاک ہے نا جی؟ جب حال حوال ہو چکا تو میں نے گانا گانے والے نوجوان سے فرمائش کی تھی کہ وہ پھر سے مجھے وہی غزل سنائے جو وہ کچھ دیر پہلے گنگنا رہا تھا۔ ہاں جی ضرور جی، چلو بھائی حافظ جی پرونے کو پھر وہ گانا سنا دو جی۔ میرے میزبان نوجوان نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے ایک چھوٹی چھوٹی خوبصورت داڑھی والے نوجوان کو کہا تھا۔ ہلکی سی چاندنی میں حافظ جی کا چہرہ کچھ واضح ہونے لگا تھا۔ وہ تقریباً 22-24 سال کا خوبصورت نقوش والا نوجوان تھا۔ حافظ جی نے میری فرمائش پر اپنے خوبصورت اور دلکش آواز فضاؤں میں بکھیرنی شروع کر دی۔ حافظ جی کی آواز نے مجھے بہت ہی متاثر کر دیا، دل چاہ رہا تھا کہ وہ یوں ہی گاتا رہے اور میں سنتا رہوں۔ حافظ کی پرکشش آواز میں مٹاس کے ساتھ ساتھ ایک درد سا چھپا ہوا تھا۔ حافظ جی نے 3 گانے سنائے تھے اور تینوں ہی المیہ گانے تھے۔ میں بے اختیار اسے داد دینے پر مجبور ہو گیا تھا۔ واہ جی واہ حافظ جی، کیا خوبصورت آواز ہے آپ کی، بہت خوب، آپ تو ماشاءاللہ بہت ہی سریلے انسان ہیں۔ میں نے دل سے تعریف کرتے ہوئے حافظ جی کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا، بڑی مہربانی ہے جی آپ کی، آپ نے مجھے اتنا پسند فرمایا۔ حافظ جی نے بڑی انکساری سے جواب دیا تھا، میں کوئی باقاعدہ گلوکار نہیں ہوں جی، بس بچپن سے شوق رہا ہے اور یار دوستوں کے حوصلے نے میرے شوق کو جلا بخشی ہے۔ پھر حافظ جی کا باقاعدہ تعارف ہوا تو یہ انکشاف سن کر مجھے بے حد دکھ پہنچا کہ حافظ جی آنکھوں سے نبینا ہے،
क्योंकि रात थी और रोशनी भी वाजिया न थी, इसलिए मैं पहले हाफिज जी की आंखों पर तवज्जो न दे सका। हाफिज जी का मुश्किल ठिकाना नजदीक एक छोटे से शहर में था। यहाँ पर वो इन 7 डेरों की आबादी में बनी एक मस्जिद में इमामत फरमाते थे और आरजी रिहाइश इस डेरे पर रखी हुई थी और इसके रोटी पानी का इंतजाम भी यहीं पर था। हाफिज जी का पूरा नाम हाफिज मोहम्मद इकबाल था। क्योंकि हाफिज जी हाफिज कुरान थे, इसलिए हाफिज जी के नाम से पुकारे जाते थे। नबीनाओं के स्कूल से मिडिल थे। इमामत के साथ साथ यहाँ पर रहने वाले बच्चों को कुरान पाक की तालीम भी दिया करते थे। क्योंकि बहुत सुरीले इंसान थे, इसलिए लोग इन्हें बहुत ही पसंद करते थे। गपशप के दौरान मेजबान नौजवान उठकर चाय बनवाने के लिए चल दिया था, तो मैंने इसे आधी रात को तकल्लुफ ना करने पर इसरार किया। हमने दूध कौन सा मुल लेना है जी, घर की मजे भैंसे हैं जी, अल्लाह ने बहुत दूध दिया है, शर्म नहीं करना जी, तुसी सिर्फ कासम खान दे ही नहीं साडे भी मेहमान हो जी। और वो नौजवान चाय लेने चला गया। चाय पीने के बाद मैंने सबसे इजाजत चाही तो मेजबान नौजवान जिसका नाम मजहर था मुझसे इसरार करने लगा कि कल शाम का खाना मैं इनके साथ खाऊं। मैंने इसके पुरजोर इसरार पर हामी भर ली। मेरे अंदर का कलम जाग उठा था और इस बहाने में हाफिज जी के करीब होना चाहता था। मेरी छठी हिस्स मुझे यकीन दिलाने लगी थी कि हाफिज जी के साथ कोई ना कोई वाकया जरूर पेश आया है, वरना आजकल के नौजवान तो शौकिया बंगड़े डांस के गाने के अलावा कुछ दूसरा पसंद ही नहीं करते। बहरहाल मेरी दिलचस्पी बढ़ने लगी थी। हाफिज जी पहली मुख्तसर मुलाकात में मुझे बहुत अच्छे लगे थे। मैं वापिस अपने बिस्तर पर पहुंचा तो कासम खान माहौल से बेतल्लुक को खूब मजे से सो रहा था। दूसरी सुबह जब मैंने कासम खान से रात वाले वाक़े का जिक्र किया तो वो हैरान रह गया था कि इसे गहरी नींद में मेरे आने जाने हाफिज जी से उस वक्त की मुलाकात का पता ही न चल सका। कासम खान हाफिज जी के बारे में मजीद बताते हुए कहा था कि हाफिज जी बड़े बाअखलाक और बड़े सुलझे हुए नौजवान हैं। हाफिज जी की सुरीली आवाज के चर्चे दूर तक फैले हुए हैं। अक्सर लोग इन्हें नात ख्वानी की महफिलों के अलावा शादी वगैरह की तकरीबात में भी बुलाते रहते हैं। कोई खुशी से इनकी जेब में कुछ डाल दे तो वो बामुश्किल इसे कबूल करते हैं, वरना उन्होंने अपने फन का मुआवजा कभी नहीं मांगा। लोग इनकी शराफत और नेक तबीयत की वजह से इनकी बहुत इज्जत करते हैं। दूसरे दिन साथ वाले डेरे यानी रात वाले मेजबान का भेजा हुआ बंदा मुझे और कासम खान को रात के खाने पर बुलाने आ गया था और हाफिज जी से मिलने के इश्तियाक ने मुझे अभी से ही मेजबान के पास जाने पर मजबूर कर दिया। अभी मगरिब होने में तकरीबन आधा घंटा बाकी था। हाफिज जी और मेजबान मजहर हमारे इस्तकबाल को डेरे पर हमारे मुंतजिर थे। वो दोनों ही हमसे बड़ी ही आओ बकत से मिले। मजहर तो कासम खान से शिकवा करने लगा कि इसने मजहर को हमारे बारे में पहले क्यों नहीं बताया, जबकि मेरी सारी तवज्जो हाफिज जी की तरफ थी। हाफिज जी अच्छे कदो कदामत के खूबसूरत और गोरे चिट्टे नौजवान थे। गोल किताबी चेहरे पर छोटी छोटी घनी दाढ़ी ने खूबसूरती में इजाफा कर रखा था। आंखें बज़ाहिर बहुत खूबसूरत थी, लेकिन अफसोसदार अफसोस के रोशनी से बिल्कुल महरूम थी। बाहर रब्बा तेरे काम भी निराले हैं, काश इन आंखों को रोशनी दे देता तो क्या ही खूब होता। मेरे दिल से एक असरत भरी आह सी निकली थी। ये कुदरत की मर्जी पर है, बहरहाल इसके हर काम में कोई न कोई हिकमत जरूर होती है। मैं कलमकार के साथ साथ शायर भी था। मौसीकी और अच्छी आवाज से मेरा फितरती रिश्ता था। अब कासम खान भी हाफिज जी की जात में गहरी दिलचस्पी लेने लगा, क्योंकि वो खुद भी एक कहानी नवीस था और इसका कलम भी किसी न किसी कहानी की तलाश में रहता। बहरहाल मेजबान ने हमारी बड़ी आओ बकत की। देसी खानों का अपना ही मजा होता है और मेजबानों का खलूस शामिल हो तो खाने का मजा 2 बार हो जाता है। हाफिज जी से रात के तक जी पार कर बातें होती रही और हमने इसकी आवाज का खूब लुत्फ उठाया। वो भी हमसे गुल मिल गया था। फिर यूं ही 2-3 मुलाकातों के बाद मेरे मशवरे पर कासम खान ने अगली रात हाफिज जी को अपने डेरे पर क्याम की दावत दे डाली, जो इसने बड़ी खुशी से कबूल कर ली। मैंने जल्दी वापस आना था, मगर हाफिज जी की वजह से अपने काम से 2 दिन की मजीद छुट्टी कर ली। हाफिज हमारी दावत पर सरे शामी डेरे पर आ गए। रात के खाने के बाद गपशप का दौर चलता रहा। हाफिज जी आप मुझसे काफी बेतकल्लफ हो चुके थे। हाफिज जी मेरी शायरी से काफी मुतासर नजर आने लगे। मैं चाह रहा था कि हाफिज जी से आज वो बात पूछ ही लूं जो मेरा तजस्सुस बढ़ा रही थी। चाय पीने के बाद मैंने कासम खान को आंखों ही आंखों में इशारा किया और हम हाफिज जी की तरफ खुसूसी मुतवज्जा हो गए। हाफिज जी दोस्ती के नाते आपकी जिंदगी के बारे में कुछ पूछना चाहूँ। महसूस तो नहीं करेंगे? जी बिल्कुल नहीं आसम भाई, मेरी जिंदगी में ऐसा है क्या जो मैं आपसे छुपाऊंगा। आप बिला तकल्लुफ जो कुछ पूछना चाहते हैं पूछिए। हाफिज जी बोले। हाफिज जी ये तो सच है, बचपन से ही आपकी आवाज बहुत अच्छी और सुरीली
لی ہے، مگر اس سریلی آواز میں جو درد چھپا ہے اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہے، اور وہی وجہ میں جاننا چاہتا ہوں، کیونکہ میں محسوس کر چکا ہوں کہ آپ کے سروں میں آپ کے دل کا درد بھی سمٹ آتا ہے۔ آپ کے دل میں کسی درد کا کوئی نہ کوئی کانٹا ضرور چھپا ہوا ہے، ورنہ تو اس نوجوانی کی عمر میں میں نے شاید ہی کسی فنکار یا شوقیہ گلوکار کی آواز میں ایسا درد محسوس کیا ہو۔ میرا خیال ہے میرے کہنے کا مطلب آپ خود ہی سمجھ گئے ہوں گے۔ میں نے حافظ جی کو واضح اشارہ کر دیا تھا کہ وہ مجھے اپنی داستان حیات سنا ڈالیں۔ حافظ چند لمحے سوچتے رہے اور میں اور قاسم ان کے بولنے کا انتظار کرنے لگے۔ 1-2 منٹ کے بعد بالآخر حافظ جی کے لب ہلنے لگے۔ قاسم بھائی، آپ نے اتنے خلوص اور محبت سے مجھ سے اس درد کے بارے میں پوچھا ہے، تو میں بھی یہ سوچ رہا ہوں کہ آج اس درد سے پردہ اٹھا ہی دوں تاکہ دل میں پلنے والا یہ درد کچھ تو کم ہو سکے، اور آپ جیسے دوست کو میں اس درد سے ضرور آگاہ کرنا چاہوں گا۔ قاسم بھائی، میں ایک سفید پوش گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں۔ والد صاحب کا شہر میں چھوٹا سا ذاتی کاروبار ہے جس سے اچھی گزر بسر ہو رہی ہے۔ والدین جب اپنی شادی کے ایک عرصے تک اولاد کی نعمت سے محروم رہے تو اللہ تعالیٰ کے حضور رو رو کر بڑی منتوں سے مراد کرتے رہے، اور پھر بڑی منتوں مرادوں سے مجھے مانگا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے میری صورت میں والدین کی دعاؤں کو قبول تو کر لیا تھا۔ گویا کہ میں آنکھوں سے نبینا تھا، لیکن پھر بھی میری پیدائش پر میرے والدین نے بہت خوشیاں منائی تھی، اور اللہ تعالیٰ کے حضور شکرانے کے بہت زیادہ نوافل ادا کیے گئے تھے۔ والدین بہت اچھے انسان ہیں، نماز کے پابند اور اڑوس پڑوس رشتہ داروں سے ہمیشہ بنا کر رکھنے والے۔ پھر میری پیدائش کے کچھ عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے والدین کو ایک اور بیٹی اور بیٹے کی صورت میں 2 مزید اولادوں سے نوازا تھا۔ اب ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔ میرے نبینا پن اور گھر میں پہلی اولاد کی حیثیت سے امی ابو مجھ پر خصوصی توجہ اور شفقت کرتے تھے، اور انہوں نے کبھی بھی مجھے نبینا پن محسوس نہیں ہونے دیا۔ ہوش سنبھالا تو قرآن کریم کی تعلیم کے ساتھ ساتھ والدین نے مجھے بچوں کے نبینا اسکول میں بھی داخل کروا دیا۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ بچپن سے ہی میری آواز بہت سریلی تھی۔ میں جب اپنی آواز میں قرآن کریم کی تلاوت کرتا تو جہاں جہاں تک میری آواز پہنچا کرتی لوگ بڑے ذوق و شوق سے میری آواز میں تلاوت کلام پاک سننا کرتے۔ ادھر اسکول میں بھی میری آواز کے چرچے ہونے لگے تھے۔ اب اسکول میں بھی مجھ سے دعا اور نعتیں پڑھائی جانے لگی تھی، اور اس حیثیت سے بھی لوگ مجھ سے محبت کرنے لگے تھے۔ جب میری سریلی آواز کے چرچے شہر اور شہر سے بھی باہر ہونے لگے تو اب لوگ باقاعدہ مجھے محفلوں اور تقریبات میں بلانے لگے۔ میں نے اپنے فن کا کبھی کسی سے معاوضہ نہیں چاہا، لیکن لوگ میری آواز سے خوش ہو کر بڑے اصرار سے میری جیب میں بہت کچھ ڈال دیا کرتے۔ میں لوگوں کی خود سے اتنی محبت دے کر اپنے فن میں دن با دن نکھار دیکھتا رہا، اور اس بہانے اچھا خاصا کمانے لگا۔ میں خدا کا لاکھ لاکھ شکر گزار تھا کہ اس نے مجھے اگر روشنی سے محروم رکھا تھا اور بہت سی خوبیاں بھی عطا کی تھی، مجھے اپنی روشنی سے محرومی کا کوئی دکھ نہ تھا۔ زندگی بڑے آرام اور سکون سے گزر رہی تھی، گھر میں ہر طرف چین ہی چین تھا۔ میرے والدین میری ذات سے بالکل مطمئن تھے، چھوٹے بہن بھائی بھی مجھ سے محبت کرتے اور تابع رہتے۔ والد کا کاروبار بھی اچھا چل رہا تھا۔ میں فارغ وقت میں بہن بھائی کے ساتھ گپ شپ لگاتا رہتا اور گانے کا شوق بھی پورا کرتا رہتا۔ بہن بھائی بھی اس شوق میں میرا پورا ساتھ دیتے۔ وقت یوں ہی پار لگائے اڑے جا رہا تھا کہ میری پرسکون زندگی میں اچانک ہی ہلچل مچ گئی۔ امی کے ایک چچا زاد بھائی جو کہ شہر سے دور ایک گاؤں میں اپنی زمینوں پر رہا کرتے تھے، ان کی ایک نونہار بیٹی جسے تعلیم حاصل کرنے کا بے حد شوق تھا، جس کے FA کے پیپر شہر میں ہونے تھے، اس لیے اس کے والد صاحب کو اسے ہمارے گھر شہر میں چھوڑنا پڑا۔ گویا ابھی امتحانات میں تقریباً 1.5 ماہ باقی تھا، لیکن اسے کیونکہ پیپروں کی تیاری بھی کرنا تھی، اس لیے وہ سلمہ نامی لڑکی 1.5 ماہ پہلے ہی ہمارے گھر آ گئی تھی۔ ہم لوگ کیونکہ بعد اور مہمان نواز جانے جاتے تھے، اس لیے برادری میں ہماری بڑی عزت تھی۔ والدین نے بڑی خوشی سے سلمہ کو گھر میں رہنے کی اجازت دے دی۔ پہلے 2-4 دن وہ ذرا شرمائی سی رہی، پھر آہستہ آہستہ وہ ہم لوگوں میں گھلنے ملنے لگی۔ وہ بڑی سکڑ اور خوش اخلاق لڑکی تھی۔ 1 ہفتے بعد ہی اس نے میرے گھر والوں کو اپنی طرف متوجہ کر لیا اور گھر والوں سے یوں گل مل گئی جیسے وہ پیدا ہی اسی گھر میں ہوئی۔ اس نے امی کے لاکھ بار اصرار اور منع کرنے کے باوجود چولہا ہانڈی اپنے ذمہ لے لیا اور ایسے مزیدار کھانے پکانے لگی کہ ہم تعریف کیے بغیر نہ رہ سکتے۔ میری چھوٹی بہن اور بھائی کو اس نے اپنی ذات کا دیوانہ بنا لیا تھا، اور امی ابو کے ساتھ ساتھ وہ دونوں بھی سلمہ کے گن گانے لگے تھے۔ میں کیونکہ دن بھر اکثر ہی باہر کسی نہ کسی محفل یا دوستوں کے ساتھ گزار دیتا تھا، لہٰذا سلمہ سے بہت
बहुत कम वास्ता पड़ता। बहरहाल वो मेरा भी ख्याल रखती। रात को जब वो और बहन भाई आपस में हंसी मजाक करते तो मुझे भी अपनी बातों में शामिल कर लेते। सलमा को आए तकरीबन 15 दिन हो चुके थे और वो हमारे घर में यूँ रह रही थी जैसे कि वो जन्म जन्म से यही की रहने वाली थी। छोटी बहन ने बताया था कि सलमा ने अब मेरे काम भी अपने जिम्मे ले लिए हैं। मेरे कपड़े धोना, इस्त्री करना और मेरा खाना लगाना, ये सब काम अब सलमा अपने हाथों से अंजाम दे रही थी। वो मुझसे बड़े अदब और तमीज से पेश आती। अलबत्ता वो भी मुझे हाफिज जी कहकर पुकारा करती। एक दिन कोई काम ना होने की बिना पर मैं घर में ही था। छोटे बहन भाई स्कूल गए हुए थे और अम्मी किसी काम से कहीं गई हुई थी। सलमा घरेलू काम काज के बाद अपनी पढ़ाई में मशगूल रहा करती थी। मैं अपने कमरे में सोने की नाकाम कोशिश में मसरूफ था कि मुझे कमरे में किसी के दाखिल होने की आहट महसूस हुई। हाफिज जी आप सो तो नहीं रहे? ये सलमा की आवाज थी। जी नहीं, कोशिश की थी लेकिन नींद नहीं आई। आइए बैठिए सलमा बीबी। वो तो हाफिज जी मैं बैठ चुकी हूँ। जी फरमाइए सलमा बीबी, कोई काम है क्या? जी नहीं, काम तो कोई नहीं है आपसे। क्या मैं किसी काम के बगैर आपके पास नहीं बैठ सकती? सलमा ने शिकवा अमेज लहजे में मुझसे पूछना चाहा। जी ऐसी तो कोई बात नहीं है, मेरा ये मतलब हरगिज नहीं था। मैंने तो रूटीन में ऐसा पूछ लिया है। ये आपका अपना ही घर है और आप कोई गैर थोड़ी हैं। जो कोई आपको मेरे पास बैठने से मना करेगा। मैंने वजाहत देना चाहिए हाफिज जी, आप परेशान ना हो। मैंने तो वैसे ही कह दिया है, वो मुतमिन से लहजे में बोली। हाफिज जी नाराज ना हो तो छोटी सी एक अर्ज करूं? जी जी जरूर फरमाइए। आज तो मेरा दिल भी आपकी आवाज सुनना चाहता है। अगर आपका मूड हो तो सलमा आपको भी मेरी आवाज अच्छी लगती है? मैंने जानना चाहा। बहुत ही अच्छी आपा जी, आपकी आवाज तो लाखों में एक है। दिल चाहता है कि बस आप सुनाते रहें और मैं सुनती रहूं। और उस दिन पहली दफा हमने एक दूसरे से ढेर सारी बातें की थी। इसने मुझे बताया कि वो पुराने और संजीदा गानों को बहुत शौक से सुनती रहती है। फिर इसके बाद जब भी सलमा को फारग वक्त मिलता तो वो मेरे पास बैठकर मुझसे कोई ना कोई फरमाइशी गाना सुनने लगी और ना जाने अब क्यों इसे अपने पास महसूस करके मेरी आवाज पहले से भी ज्यादा निखरने लगी और मुझे अजीब सा सुकून महसूस होने लगा। अब सलमा भी आने बहाने मेरे पास रहने की कोशिश करने लगी और मुझे भी इसकी खुशबू महसूस हो जाती। कुछ दिनों बाद इसके पेपर शुरू हो गए। सेंटर जरा दूर होने की वजह से वालिद साहब ने मोहल्ले के रिक्शे वाले की सलमा को ले आने और ले जाने की बात तय कर ली थी और इसके साथ जाने के लिए मेरी ड्यूटी लगा दी। वो रिक्शे में अलहदा बैठने की बजाय मेरे साथ बैठ जाया करती। अपने पास इसका बैठा हुआ वजूद मुझे दुनिया का सबसे बड़ा खजाना महसूस होने लगा। अब ये ड्यूटी मुझे बहुत ही बड़ी लगने लगी। अब सलमा के कॉलेज में जाने के बाद घर में एक कमी सी महसूस होने लगी। जो ही वो पेपर देकर घर में लौटती, घर में रौनक आ जाती। सलमा अब मेरा ख्याल बहुत रखने लगी और मेरे दिल में भी इसकी अहमियत बहुत बढ़ चुकी। मेरे खलूस में कोई खोट, कोई मतलब ना था। मैं तो इसे एक देवी समझने लगा था। बहन की जुबानी मालूम हो चुका था कि वो गंदमी रंग की बहुत पुरकशिश लड़की है। हर वक्त लबों पर मुस्कुराहट रखने और दूसरों को खुशियाँ देने वाली हंसमुख सी लड़की। आखिरी पेपर होने तक हम यूं ही एक दूसरे के साथ आते जाते रहे। बातों बातों में मैं बहुत सी ऐसी बातें कर जाती और मैं कई बार इन बातों का मतलब समझने की कोशिश में लगा रहता। जब कभी मैं किसी महफिल में चला जाता और घर आने में थोड़ी बहुत देर हो जाया करती तो इसे मेरे वापस आने की तफ्शीश होने लगती थी। वो मेरे कमरे में आती तो इसके वजूद की भीनी भीनी खुशबू मेरे दिमाग को मुअत्तर करने लगती। एक दिन जब हम दोनों घर में तनहा थे और वो मेरे कमरे में मौजूद थी तो इसने मुझसे एक ऐसा सवाल पूछ लिया जिसका जवाब तो क्या, इसके बारे में मैंने कभी सोचा भी ना था। हाफिज जी वो बातें करते करते मुझसे पूछने लगी, जी सलमा एक बात पूछूं? एक क्यों, 10 पूछो, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। फिलहाल तो सिर्फ एक बात का जवाब दे दें, लेकिन सच सच तुम्हें मुझ पर इतबार नहीं? मैंने तो ऐसा सोचा भी कभी नहीं। वो नर्वस पन से बोली, तो फिर पूछो ना, पहेलियां क्यों बुझा रही हो? मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, हाफिज जी आपने अपनी शादी के बारे में क्या सोचा है? उसका ये सवाल सुनकर मैं वाकई हिल गया। मुझे इससे इस सवाल की जरा भी तवक्को ना थी। मैं ऐसे सवाल के लिए ज़हनी तौर पर हरगिज़ तैयार ना था। सलमा जी मैं आपके सवाल का मकसद नहीं समझ सका। मैं जरा परेशान और लाजवाब सा हो गया। अरे आप तो परेशान हो गए हाफिज जी, मैंने कोई इतना मुश्किल सवाल तो नहीं किया। मेरे सवाल का सीधा सा मकसद है कि आपने अपनी आइंदा जिंदगी के बारे में क्या सोचा है। इसने अपने सवाल की वजाहत की। सलमा बीबी सच्ची बात तो ये है कि ना आज से पहले कभी किसी ने मुझसे ऐसी बात जानना चाहिए, ना ही अभी तक मैंने इस बारे में कुछ सोचा है। मैंने पूरी सच्चाई से जवाब दिया, भाई तो आप सोचे ना, आप जवान है, कम से कम अंकल आंटी को तो आप जरूर ये बात सोचनी चाहिए। आखिर शादी तो एक दिन करनी ही पड़ती है, ये तो किसी भी इंसान के लिए
انداز نہیں ہے۔ سلما نے سنجیدگی سے کہا چھوڑیے سلما جی اس موضوع کو، اور ویسے بھی مجنبینہ انسان سے کون سی لڑکی اپنی خوشی اور مرضی سے شادی کرنا چاہے گی؟ ویسے بھی سلما جی آپ میری آزاد زندگی کو کیوں قید کرنا چاہتی ہیں؟ میں نے اسے ٹالنے کی کوشش میں کہا حافظ جی اب یوں بھی نہ کہیے، آپ زہرا نبینا ضرور ہے لیکن اس دنیا کے ہزاروں بناؤں سے بہت زیادہ اچھے اور قابل انسان ہے۔ اللہ نے آپ کو بہت سی اور خوبیوں سے نواز رکھا ہے، آپ کسی بھی لڑکی کے لیے بہت اچھے شوہر ثابت ہو سکتے ہیں۔ پھر مسلمان کی حیثیت سے شادی کرنا فرض بھی ہے اور سنت بھی، اور جان بوجھ کر شادی نہ کرنا بھی گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ سلما نے اپنی بات میں وزن بڑھاتے ہوئے کہا سلما اگر کسی لڑکی نے مجھے خوشی سے قبول کیا اور قسمت میں ہوا تو میں آپ کی بات پر ضرور عمل کروں گا، لیکن کسی لڑکی کی مرضی کے بغیر زبردستی کی شادی ہرگز بھی نہیں کروں گا۔ میں نے واضح الفاظ میں جواب دیا حافظ جی آپ کے خیالات سن کر مجھے دلی خوشی ہوئی ہے، آپ واقعی بہت اچھے انسان ہیں۔ سلما نے بھرپور لفظوں میں میری تعریف کر ڈالی۔ ایک دن شہر کے پارک میں جانے کا پروگرام بنا تو ہم سب بہن بھائی سلما کے ساتھ شام کو پارک میں آ گئے۔ چھوٹے بہن بھائی تو پارک میں ادھر ادھر نکل گئے اور سلما نے میرا ہاتھ پکڑ کر پارک میں گھمانا شروع کر دیا۔ وہ ساتھ ساتھ باتیں بھی کرتی جا رہی تھی۔ ایک ڈیڑھ گھنٹے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میری وجہ سے وہ بھی تفریح نہیں کر پا رہی۔ یہ احساس ہوتے ہی میں نے اس سے کہا سلما مجھے ایک جگہ بٹھا دو اور آپ ذرا پارک گھوم پھر لو۔ حافظ جی میں اور کیا کر رہی ہوں، گھوم پھر ہی تو رہی ہوں، میں نے آپ کو کندھوں پر تھوڑی نہ لاد رکھا ہے، وہ ہنستے ہوئے بولی تھی اور میں تھوڑا شرما سا گیا۔ وہ اکثر باتوں میں مجھے لاجواب کر دیتی تھی۔ پیپر کیونکہ ختم ہو گئے تھے، اس کے والد کا فون آ گیا کہ سلما اپنی تیاری رکھے، پرسوں تک وہ اسے واپس لینے کے لیے شہر آ رہے ہیں۔ اس کی واپسی کا سن کر یکدم میری فیملی ہی اداس ہو گئی اور میرا دل بھی یکدم مرجھا گیا۔ یہ اتفاق کی بات ہوئی کہ اسی شام مجھے بخار ہو گیا۔ ادھر سلما کے واپس جانے کی پریشانی بھی ستا رہی تھی۔ سلما نے جب میرا مرجھایا ہوا چہرہ دیکھا تو میرے کمرے میں آ گئی۔ حافظ جی اچانک آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ بہت پریشان لگ رہے ہو۔ بس ذرا سا بخار ہو گیا اور تو کوئی تکلیف نہیں، میں نے اپنی دلی کیفیت چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے جواب دیا، مگر وہ بہت ذہین تھی، میری اندرونی کیفیت کو بانپ چکی تھی۔ حافظ جی مجھ سے کچھ مت چھپاؤ، مجھے پتا ہے کہ آپ میرے واپس جانے پر اداس اور پریشان ہیں، انکل انٹی اور بچے بھی اداس ہو رہے ہیں، میں بھی آپ لوگوں کو چھوڑ کر واپس جانے پر کچھ زیادہ خوش نہیں ہوں۔ حافظ جی میں سچ کہوں جتنی محبت اور پیار آپ لوگوں نے مجھے بخشا ہے اور جتنی میری خدمت کی ہے، میں اس محبت اور خلوص کو زندگی بھر کبھی نہیں بھلا پاؤں گی۔ آپ لوگ پل پل مجھے بھی یاد آؤ گے، آپ کی محبتیں مجھے بہت ستایا کریں گی، میرے دل پر بھی بوجھ سے ہے۔ جس طرح آج بچے اور انٹی میرے واپس جانے کا سن کر رونے لگے، میرا دل بھی یوں ہی رو رہا ہے۔ یہ میری زندگی کے سب سے اہم اور یادگار ترین دن ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ گزار کر جا رہی ہوں، لیکن حافظ جی کچھ باتیں انسان کے اپنے بس میں نہیں ہوتی، ان کا اختیار معاشرے کے دوسرے انسانوں کے پاس ہوتا ہے۔ فی الحال میرا یہاں رہنے کا بہانہ ختم ہو چکا ہے اور مجھے واپس جانا ہی پڑے گا، مگر میرا آپ سے وعدہ ہے کہ میں یوں ہی آتی جاتی رہوں گی بغیر بہانے کے۔ یہاں اس طرح رہنا کچھ عجیب سا لگتا ہے، لوگ نہ جانے کیا سوچیں گے۔ البتہ میری دعا ہے کہ خدا میری زندگی کا کوئی ایسا ٹھوس بہانہ بنا دے کہ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ لوگوں کے پاس اس گھر میں رہ جاؤں۔ اگر ایسا ہو جائے آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا نا حافظ جی؟ سلما نے آخر میں ایک ایسی بات کہہ دی جس میں بہت سے مطلب چھپے ہوئے تھے۔ سلما ایسا کیوں پوچھ رہی ہو؟ خدا آپ کی زبان مبارک کرے اور آپ کی یہ خواہش ضرور پوری ہو، میں ہمیشہ ہی آپ کی خدمت کے لیے تیار رہوں گا۔ میں نے ایک خاص خوشی محسوس کرتے ہوئے پرجوش لہجے میں کہا، ایک وعدہ کرو حافظ جی۔ جی فرمائیے۔ صرف میں ہی نہیں آپ بھی میرے پاس گاؤں میں آیا کریں گے۔ ضرور آؤں گا سلما جی، انشاءاللہ یہ میرا وعدہ ہے۔ پھر سلما نے میرے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیے۔ حافظ جی آپ کبھی اداس نہ ہونا، جب بھی میری یاد ستانے لگے تو مجھے ملنے میرے گاؤں آ جایا کرنا، میں ہر وقت آپ کی منتظر رہوں گی، گھبرانا نہیں، ثابت قدم رہنا، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اور پھر سلما نے میرے ہاتھ چوم لیے، گویا کہ مجھے سلما کے روپ میں زمانے بھر کی خوشیاں اور محبتیں مل گئی تھی اور اس کی محبت پا کر میرا سر فخر سے بلند ہو گیا تھا۔ دوسری شام سلما کا والد سلما کو لینے ہمارے پاس آ پہنچا۔ وہ رشتے میں میرا ماموں تھا، وہ ہم سب کا بے حد شکر گزار تھا کہ ہم نے سلما اور اس کے گھر والوں سے اس قدر تعاون کیا اور سلما کو اتنی محبت دی۔ میرے چھوٹے بہن بھائی سلما کی جدائی پر باقاعدہ رو رہے تھے۔ دوسری صبح سلما نے واپس چلے جانا تھا، وہ رات ہم سب پر
बहुत भारी थी। सारी फैमिली को नींद नहीं आ रही थी और बातें करने के बहाने वक्त काटा जा रहा था। बहरहाल सलमा के जाने का वक्त आ पहुंचा। अम्मी अब्बू की आंखों में भी आंसू तैरने लगे। वो जितने दिन हमारे घर में रही, सगी बेटियों से बढ़कर इनकी खिदमत की। बिल आखिर सलमा के ज़फर के बंधन भी टूट गए। वो अम्मी के गले लगाकर खूब रोई। सलमा की जुदाई का वक्त बड़ा जालिम था और मैंने खुद पर जबर की आखिरी हद कर दी थी। बहरहाल सलमा हम सब को उदास छोड़कर गांव वापस चली गई। घर वाले बहुत दिन तक उदास रहे और अब भी जब सलमा की याद आती तो सारे घर वाले उदास हो जाते। मैंने खुद को संभालने की बहुत कोशिश की और खुद को मसरूफ रखने लगा, फिर भी इसकी जुदाई का बहुत गहरा असर हुआ। बस सलमा के आखिरी अल्फाज और मोहब्बत का पैगाम मेरा सहारा बना हुआ था। तकरीबन 2 हफ्ते बाद एक दिन सलमा का फोन आ गया। घर वालों के बाद वो मुझसे बातें करने लगी। हाफिज जी, आपने तो मुझे फोन तक करना भी गुवारा नहीं किया। मुझे तो डर लगने लगा कि कहीं आप मुझे भूल तो नहीं गए। इसने मुझसे भरपूर शिकवा किया। सलमा, ऐसा सोचना भी मत कि मैं कभी तुम्हें भूलने का गुनाह कर सकता हूँ। दरअसल मैं आपके फोन का इंतजार करता रहा। आपको भी तो 15 दिन बाद मेरी याद आई। चलो फिर भी मैं आपसे माफी चाहता हूँ, मैंने माजरत चाही। हाफिज जी, अब तो आपको अपनी गलती का कफारा अदा करना पड़ेगा। इसकी चहकती आवाज मेरे कानों में पड़ी। जी फरमाइए, मुझे किस तरह गलती का कफारा अदा करना होगा? अब तो हाफिज जी आपको मुझसे मिलने मेरे घर आना पड़ेगा। कोई बहाना नहीं चलेगा, मैंने आंटी जी से भी कह दिया है, लिहाजा परसों मैं आपका इंतजार करूंगी। फिर इसने फोन बंद कर दिया। मैं गांव के बस स्टॉप पर उतरा तो सलमा का बड़ा भाई असलम मोटरसाइकिल पर मेरे ही इंतजार में खड़ा था। वो बड़े प्यार से मेरे गले लग गया। वो जब मुझे घर लेकर पहुंचा तो सलमा के सारे ही घर वाले बहुत खुश हुए। सलमा चहकती फिर रही थी। मैं 4-5 दिन वहाँ रहा। सलमा और इसके घर वालों ने मेरी बड़ी खिदमत की। सलमा वक्त निकाल कर खूब मुझसे बातें करती रहती। इसने फिर जिंदगी भर मेरा साथ निभाने का वादा किया और मैं एक बार फिर जुदाई का बोझ उठाकर वापिस आ गया। हम दोनों ना चाहने के बावजूद जुदा होने पर मजबूर थे। हाफिज जी की वालिदा सलमा और हाफिज जी की मोहब्बत को बांट चुकी थी और वो ज़हनी तौर पर सलमा को मांगने पर तैयार बैठी किसी मुनासिब से वक्त का इंतजार कर रही थी। इधर तकदीर ने अपना तमाशा शुरू कर दिया। सलमा के गांव बरादरी में एक करीबी फौतगी हो गई। फौत होने वाला ये शख्स बरादरी में बहुत अहमियत रखता था। जनाजे में दूर नजदीक की तमाम बरादरी के लोग आए हुए थे और इन लोगों में सलमा का एक सगा चाचा भी आज कई सालों बाद इस गाँव में आया था, जो कई साल बाद जायदाद और जमीन के तनाजे पर सलमा के वालिद से रूठ कर एक बड़े शहर में जा बसा था, जहाँ वो एक सरकारी महकमे में एक अच्छे ओहदे पर फाइज था। सलमा के वालिद से लड़ झगड़ कर इस गाँव में इसने अपने हिस्से की जमीन बेच दी थी और अपने अहला खाना को लेकर इस बड़े और दूर के शहर में मुस्तकिल रहाइश पजीर हो गया था। सलमा के वालिद से लड़ाई के बाद आज पहली बार इस फौतगी की वजह से यहाँ आना पड़ गया था। अब जो दोनों भाइयों का आमना सामना हुआ तो खून ने जोश मारा तो वो दोनों भाई गले लाकर खूब रोए और बरादरी के बड़ों ने मिल मिलाकर इनकी आपस में सुलह करवा दी। सलमा के खानदान के लिए बड़ी खुशी की बात थी। छोटा भाई मुद्दत के बाद बड़े भाई के घर आया था, लिहाजा इसकी खूब खिदमत की गई। सलमा के चाचा ने सलमा को देखा तो इसके जहन में अपने छोटे बेटे के लिए सलमा का रिश्ता मांगने का ख्याल आया और इसने वापिस जाते हुए भाई के कान में ये बात डाल दी थी। सलमा की वालिदा ने घर में आम तरीके से ये बात की तो सलमा के कान खड़े हो गए। इसने वालिदा से कहा कि वो अभी शादी नहीं करना चाहती और इतनी दूर तो वो कभी शादी नहीं करवाएगी। वक्ती तौर पर बात टल गई थी, मगर सलमा का चाचा एक हफ्ते बाद अपनी बीवी को लेकर फिर गाँव में आ गया और बरादरी के 2-4 बड़ों को हमनवा बनाकर अपने भाई से सलमा का रिश्ता मांग लिया। सलमा का वालिद बरादरी के बड़ों और भाई को इनकार ना कर सका और सलमा की वालिदा के बगैर मशवरे के इसने सलमा के रिश्ते की हाँ कर दी। सलमा का रिश्ता पक्का होने की खुशी में जब मिठाई बांटी गई तो सलमा इस नागहानी का पता चला। सलमा का वालिद अपने दोबारा मिलने वाले भाई को किसी कीमत पर भी अब खोना नहीं चाहता था। इधर खुशियाँ मनाई जा रही थी, उधर सलमा की दुनिया वीरान हो चुकी थी। वो वालिद की इस फैसले पर इतनी बेबस और लाचार बन के रह गई कि अपने इस तरह लुट जाने पर उफ तक न कर सकी। हालात और तकदीर ने अचानक इस तरह पलटा खाया कि सलमा के पास स्वाय हथियार डालने और खामोशी के और कोई चारा न रहा। एक तरफ इसकी मोहब्बत थी तो दूसरी तरफ इसके पूरे खानदान की इज्जत का सवार। वो एक फरमाबरदार और खानदान की इज्जत पर कुर्बान हो जाने वाली बाहया लड़की थी, लिहाजा इसे अपनी मोहब्बत को खानदान की इज्जत पर कुर्बान करना पड़ा। झटपट मंगनी ब्याह और इस तरह वो अपनी जिंदा लाश लेकर बड़े शहर में ब्याह कर चली गई। हाफिज जी को अचानक ये नाकाबिले यकीन और दर्दनाक खबर मिली। इस
दर्दनाक खबर ने हाफिज जी को वीरान करके रख दिया। हाफिज जी के लिए ये अलमिया किसी क़यामत से कम ना था। हाफिज जी ने बिल्कुल चुप साध ली। हाफिज जी को किसी सूरत ये यकीन नहीं आ रहा था कि सलमा इस तरह भी इनसे जुदा हो सकती है। हाफिज जी के सारे घर वाले इस दर्दनाक हादसे पर बेहद दुखी थे। वो सारे एक दूसरे से छुप छुप कर आंसू बहा रहे थे। जिस घर में कल तक कह के गूंजते थे, हर तरफ खुशियाँ और रोशनी ही रोशनी नजर आती थी, अब इस घर में वीरानियां ही वीरानियां नजर आ रही थी। हाफिज जी और इसके घर वाले एक दूसरे को तसल्ली के दो बोल भी नहीं दे पा रहे थे। कई दिन इसी हालत में गुजर गए। माँ जी की जब भी अपने बेटे पर नजर पड़ती, बेटे का मुरझाया हुआ वीरान चेहरा देखकर कलेजा मुंह को आता और वो रोती रहती। बिल आखिर हाफिज जी को एक दिन अपनी इस हालत का ख्याल आया और इन्हें एहसास हुआ कि इसकी वजह से तमाम घर वाले सख्त अज़ियत में मुब्तला हैं और मुस्कुराना तक भूल चुके हैं। इसमें इसके घर वाले को क्या कसूर है जो वो ये सजा भुगत रहे हैं। हाफिज जी ने सोचा कि मैं तो बर्बाद हो चुका हूँ, लेकिन मेरे घर वालों को इतनी तकलीफ क्यों दूं। हाफिज जी ने हौसला पकड़ा और बज़ाहिरा हालात जिंदगी में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। अब वो घर वालों को ये तासर देने की कोशिश में मसरूफ रहता कि वो ये गम भूल चुका है, लेकिन सलमा की जुदाई का गम इन्हें अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाट रहा था। वो इस नेक सीरत परी को कैसे भूल सकता था जिसने इनकी अंधेर जिंदगी में कई दिन तक रोशनी किए रखी। सलमा के संग गुजारे हुए ये दिन इनके लिए हासिल जिंदगी था। वो सलमा की यादों को सीने से लगाकर इन्हें जिंदगी समझकर जिंदगी गुजारने की कोशिश कर रहा था। अलबत्ता इन्हें ये गम हद से बढ़कर अजियत दे रहा था। आखिर इसकी शादी में सलमा की मर्जी थी या नहीं, ये सवाल बार बार इनके अंदर उठता था, जिसका जवाब अभी कोई नहीं दे पा रहा था। इन्हीं दिनों यहाँ के एक बुजुर्ग जो हाफिज जी के वालिद के शनासा थे और शहर में आते जाते रहते थे, उन्होंने हाफिज जी के वालिद से हाफिज जी के यहाँ आने पर राजी कर लिया और हाफिज जी भी वक्त गुजारने यहाँ इस बहाने आ गए। यहाँ के लोगों की मोहब्बत और खुलूस देकर हाफिज जी का वक्त यहाँ कदरे अच्छा गुजरने लगा। ये थी हाफिज जी की दास्तान, जिसे सुनकर मैं और कासिम खान दुखी हो गए थे। हाफिज जी ने आखिर में हमसे अपनी और सलमा के हक में सुकून की दुआ चाही थी। मैं हाफिज जी से पहले ही मुतासर था। अब इनकी दुखी दास्तान सुनकर मेरे दिल में हाफिज जी की कदर और बढ़ गई थी और मैं किसी न किसी सूरत में हाफिज जी के काम आना चाहता था। इधर कासिम खान की भी यही सोच थी। हाफिज जी अपनी दुखी दास्तान सुनाकर फिर सोचों में गुम हो गए। हाफिज जी सलमा की फैमिली किस गांव में रहती है? मेरा सवाल हाफिज जी को फिर अपनी तरफ मुतवज्जा कर गया। हाफिज जी ने जब सलमा के गांव का नाम बताया तो कासिम खान चौंक पड़ा, क्योंकि इस गांव में कासिम खान का एक बहुत गहरा दोस्त रहता था और कासिम खान कई बार वहां जा चुका था। इसने मैंने खेस नजरों से मेरी तरफ देखा। रात बहुत हो चुकी थी, अब हम सोने की कोशिश में मसरूफ हो गए। दूसरे दिन कासिम खान और मैंने आपस में एक जरूरी मशवरा किया और इस मशवरे पर अमल करते हुए मैं घर में वापस आ गया, जबकि कासिम खान सलमा के गाँव रवाना हो गया। बकौल कासिम खान के वो सलमा के गाँव अपने दोस्त बाबर के पास पहुंचा और हाफिज जी के बारे में इसे तमाम हालात से आगाह किया और सलमा के बारे में बाबर से जानना चाहा। बाबर की बहन सलमा की अच्छी सहेली और क्लास फेलो रह चुकी थी। बाबर ने इसे एतमाद में ले लिया और सलमा का पता करवाया तो सलमा इत्तेफाक से इन दिनों मेके आई हुई थी। बाबर की बहन ने सलमा को एतमाद में लिया और कासिम खान से मुलाकात करने का कहा तो सलमा फौरन ही हाफिज जी के हालात जानने के लिए इस मुलाकात पर राजी हो गई। कासिम खान ने बाबर के घर में सलमा से तफसीली मुलाकात की और हाफिज जी के बारे में बताने के साथ साथ सलमा के हालात भी जाने। बकौल सलमा के शादी के सिर्फ 2 माह बाद ही सलमा का खावंद इससे बुरा सलूक करने लगा, क्योंकि वो अपनी एक क्लास फेलो से मोहब्बत करता था जिससे वो शादी करना चाहता था, मगर वालिदैन की जिद के सामने वो वक्ती तौर पर खामोश हो गया और ना चाहते हुए भी सलमा से शादी कर ली। 2 महीने तो जैसे तैसे गुजरे, मगर अब वो सलमा के साथ रहने पर हरगिज तैयार न था। लाड़ प्यार का बिगड़ा हुआ नौजवान था। वो आने बहाने सलमा को तंग करने लगा, बल्कि 1-2 बार सलमा पर तशद्दुद भी कर डाला। सलमा सब कुछ बर्दाश्त करती रही, लेकिन सलमा के वालिदैन को जब पता चला तो वो सख्त गुस्से में आ गए और सलमा को यहाँ गांव में ले आए। एक तो मोहब्बत के लुट जाने का गम, एक हाफिज जी की बर्बादी का गम, दूसरा घर ना बसने का गम। ये सब गम मिलकर सलमा को अंदर ही अंदर दीमक की तरह चाटने लगे। सलमा इन सब गमों की वजह से बहुत कमजोर हो गई और वो दिन ब दिन बीमार रहने लगी। घर वालों के इसरार के बावजूद वो किसी डॉक्टर या हकीम के पास अभी तक न गई थी। कासिम खान ने सलमा से तफसीली मुलाकात करके जब हाफिज जी को सारे हालात बताए तो हाफिज जी बहुत खुश हो गए और इन्हें सलमा की
بے گناہی کی پختہ یقین دہانی ہو گئی۔ حافظ جی ہمارے بے حد احسان مند تھے جنہوں نے سلمیٰ کی خبر اس تک پہنچائی۔ قاسم خان کو سلمیٰ کے گاؤں سے واپس آئے کچھ دن ہی گزرے تھے کہ ایک دن حافظ نے بڑی خوشی سے یہ خبر سنائی کہ کل سلمیٰ اس کے گھر آ رہی تھی، اور یہ بات فون پر اس کی ماں نے بتائی تھی۔ حافظ جی یہ خبر سنتے ہی گھر پر روانہ ہو گئے۔ سلمیٰ واقعی دوسرے دن حافظ جی کے گھر آ گئی تھی اپنے بھائی اسلم کے ساتھ، مگر اس حالت میں وہ سخت بیمار تھی اور اسلم اسے ضد کر کے کسی اچھے اور قابل ڈاکٹر کو شہر دکھانے ساتھ لایا تھا۔ سلمیٰ بھی شاید حافظ جی سے آخری ملاقات کرنا چاہتی تھی۔ حافظ جی اسلم کے ساتھ بھاگ کر اس ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے سلمیٰ کے تمام ٹیسٹ لیے تو انکشاف ہوا کہ سلمیٰ کے گردے بالکل فیل ہو چکے ہیں اور اس کا علاج اب مشکل ہو چکا ہے۔ گردوں کو واش کرنے کے لیے اسے بار بار خون کی ضرورت تھی۔ حافظ جی نے ڈاکٹر کو علاج کرنے کی منت سماعت کی اور ہر تیسرے چوتھے دن سلمیٰ کو خون دینے لگا۔ ایک دن ڈاکٹر نے حافظ جی کا خون نکالنے سے بالکل انکار کر دیا کیونکہ اب حافظ جی کے جسم میں مزید خون دینے کی سخت نہ رہی تھی۔ اسی دن سلمیٰ کی حالت بگڑ کر آخری حد تک جا پہنچی اور بالآخر سلمیٰ زندگی کی بازی ہار گئی اور حافظ جی نے سسکتے تڑپتے ہوئے اسے خود اپنے ہاتھوں سے قبر میں دفن کیا تھا، اور حافظ جی کے لیے یہ آخری صدمہ برداشت کرنا ناقابل برداشت ثابت ہوا تھا۔ اور کچھ ہی دنوں بعد حافظ جی بھی چپکے سے ہم سب کو روتا ہوا چھوڑ کر اپنی سلمیٰ سے ملنے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے پاس پہنچ گئے تھے۔ لوگ کہتے ہیں آج کے زمانے میں سچا عشق باقی نہیں رہا، لیکن سلمیٰ اور حافظ جی کی موت اور محبت نے ثابت کر دیا کہ جب تک ایسے لوگ باقی رہیں گے سچا عشق زندہ رہے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔